4 दिन का लीडर और फिर प्रोग्राम बढ़ गया। शेर अफजल मरवत की कहानी। सऊदी शाही खानदान से ताल्लुक़ रखने वाला एक शहजादा पाकिस्तानी हुकाम से इमरान खान की गिरफ्तारी का सवाल उठा रहा था। सऊदी शाही वफद पाकिस्तान के दौरे पर था जब शेर अफजल मरवत ने यह बयान दे दिया। लंदन प्लान में अमेरिका के साथ साथ सऊदी अरब भी मुलविस था तो इमरान खान जेल के अंदर आग बिगोला हो गए और फिर ये ऐलान किया शेर अफजल मरवत को सियासी और कोर कमेटी से निकाला जाता है। अगले ही रोज शेर अफजल मरवत ने अपनी इज्जत बचाते हुए पीटीआई छोड़ने का ऐलान कर दिया। तो नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शेर अफजल मरवत की जिंदगी की कहानी के बारे में ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इन्होंने गुज़िश्ता चंद माह से इमरान खान को सपोर्ट करके क्या हासिल किया और शेर अफजल मरवत ने बतौर जज कितने लोगों को फांसी की सजा दी और इमरान खान ने शेर अफजल मरवत को पार्टी से क्यों निकाला। शेर अफजल मरवत किस जर्नल के साथ टेलीफोनिक राब्ते में थे जिसकी वजह से कुछ ऑडियोज पीटीआई तक पहुंची तो इन्होंने शेर अफजल मरवत को निकाल फेंका। शेर अफजल मरवत कौन है, इनका खानदानी तारुफ क्या है, क्या इनके वालिद कलअदम तंजीम के हमले में जान की बाजी हार गए थे। यूनिवर्सिटी में टॉप करने वाले शेर अफजल मरवत जज कैसे बने और क्या मौलाना फजल रहमान ने बतौर जज इनको नवाजा। जस्टिस इफ्तिखार चौधरी बहाल होकर क्या इक़दाम करने लगे कि शेर अफजल मरवत ने इस्तीफा दे दिया। शेर अफजल मरवत ने कब जमीयतुल उलमा इस्लाम को ज्वाइन किया और ये वकालत की तरफ कैसे आए। इमरान खान से इनकी कुर्बत कैसे हुई और क्या इमरान खान ने इनको मुश्किल वक्त में इस्तेमाल करके अब टिश्यू पेपर की तरह फेंक दिया है। मौलाना साहब के लिए तमाम कौम दुआ करती है कि जो फ़लस्तीन जाएं और अल्लाह ताला से अच्छे बंदों की सोहबत भी नसीब करता है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हुक्म जारी किया कि शेर अफजल मरवत साहब को कमेटी से फिलफौर अलहदा किया जाए। शेर अफजल मरवत को दरअसल एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भेजा गया था और इसलिए इनको गिरफ्तार नहीं किया गया और जब इमरान खान को इसके वाज़िह सबूत मिल गए तो इन्होंने शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाल दिया। ये इल्ज़ाम किसी और ने नहीं बल्कि इमरान खान की मोहब्बत में पाकिस्तान और पाकिस्तान आर्मी से गद्दारी करने वाले साबका फौजी आदिल राजा ने अपनी अक्सर ट्वीट्स में लगाया था। इनके अल्फाज कुछ यूं थे, ब्रिगेडियर शेर अफजल मरवत का कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करके इसको ओहदे से हटा दिया गया और इसे निकाल दिया गया है। अब शेर अफजल मरवत का क्या बनेगा? क्या ब्रिगेड शेर अफजल मरवत को प्रोजेक्ट की नाकामी की वजह से निकाल दिया गया है या इनकी करप्शन की वजह से या ये दोनों कामों में मुलविस हैं? यहाँ अगर कुछ लोगों का ख्याल ये है कि आदिल राजा की बात में सदाकत नहीं तो दूसरे धड़े का भी मौक़िफ़ सुन लीजिए। जब इरशाद अहमद चौहान अपनी ट्वीट में लिखते हैं अरसलान के पास कौन सा इख्तियार था, वो तो आम एक्टिविस्ट्स है। शेर अफजल मरवत पर बहुत से सवालात हैं कि वो सलाहुद्दीन महमूद और कोई बर्गर के जरिए एजेंसियों के साथ काम कर रहा है। शेर अफजल मरवत पर बहुत से लोगों ने ये इल्ज़ामात लगाए थे कि वो दरअसल एजेंसियों की तरफ से प्लांटेड था। शेर अफजल मरवत का दौरानिया बहुत मुख्तसर सा था लेकिन हंगामा खेज रहा। ये जितनी तेजी से ऊपर आए इतनी तेजी के साथ गुमनाम और जमीन बोझ हो गए। प्रोग्राम तो बढ़ गया, जैसे जुमले बोलना, लाइव शो में किसी पर हमले करके शदीद मारना और फिर अंजाम के तौर पर पीटीआई से बेइज्जत होकर निकाला जाना। तो नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को शेर अफजल मरवत की बायोग्राफी के बारे में बताने जा रहे हैं। तो नाजरीन, शेर अफजल मरवत की कहानी बहुत मजेदार होने वाली है मगर इसमें आप लोगों को बताता चलूं कि शेर अफजल मरवत का खानदान सियासत में बहुत पहले से मुतहर्रिक था। इनके वालिद मोहम्मद अजीम खान बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेते रहे। ये जिलाई और तहसील कौंसिल के चेयरमैन भी रहे। मोहम्मद अजीम खान लकी मरवत में अमन कमेटी में भी शामिल रहे। इनके वालिद ने कलअदम तंजीम की कार्रवाइयों को रोकने के लिए मुल्हिका इलाकों में मकामी लोगों पर मुश्तमिल अमन कमेटी कायम की। कहा जाता है कि इसी वजह से इनके हवाले को कलअदम तंजीम की जानिब से, जिसे जनरल ज़ियाउल हक और जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान ने परवान चढ़ाया था, जान से मारने की धमकियां मिलती थी और फिर जनवरी 2012 में एक अलमनाक वाक़ये में जान की बाजी हार गए। शेर अफजल मरवत 4 अप्रैल 1971 को पैदा हुए। मरवत इनका कबीला है जिसकी ज़ेली शाख बेगू खैल से इनका ताल्लुक है। इन्होंने इब्तिदाई तालीम अपने गाँव के स्कूल से हासिल की। इसके बाद इनको डेरे इस्माइल खान नसीम कॉलेज में दाखिल करवा दिया गया जहां से इन्होंने
FSC کا امتحان پاس کیا اور پھر انہوں نے لکی مروت کالج سے گریجویشن کی۔ پشاور یونیورسٹی سے انہوں نے پہلے کیمسٹری میں ٹاپ کیا اور پھر اسی کے بعد اسی یونیورسٹی سے LLB کی ڈگری بھی حاصل کی۔ شیر افضل مروت نے تعلیم مکمل ہونے کے بعد وکالت کی بجائے صحافت سے پیشہ ورانہ کیریئر کا آغاز کیا۔ انگریزی اخبار، بزنس ریکارڈ اور پشاور سے شائع ہونے والے اردو اخبار روزنامہ آج میں نوکری کی، اور شاید اسی وجہ سے انہیں یہ معلوم ہو گیا کہ ان کا اصل میدان کوئی اور ہے۔ صحافت کے ساتھ 1996 میں جوڈیشری کے امتحانات میں امتیازی پوزیشن پاس کی، خیبر پختونخوا میں دوسری پوزیشن حاصل کی۔ ان کو سول جج تعینات کیا گیا اور پھر یہ 16 سال تک بطور جج اپنے فرائض سر انجام دیتے رہے۔ شیر افضل مروت جب جج بنے تو ان کا سیاسی تعلق مولانا فضل الرحمان کی جمعیت علماء اسلام سے تھا، اور شاید اسی لیے خیبر پختونخوا میں جمعیت علماء اسلام کی اتحادی حکومت میں ان کو الیکشن پر اسلام آباد میں ڈائریکٹر جنرل ہاؤسنگ تعینات کیا گیا، مگر یہ چند ماہ تعینات رہے۔ جب معزول چیف جسٹس افتخار چودھری بحال ہو گئے تو انہوں نے تمام ڈپٹیوں پر تعینات ججز اور آفیسرز کو واپس اپنے عہدوں پر واپس آ کے کام کرنے کا کہا، تو یہی وہ وقت تھا جب شیر افضل مروت شدید ناراض ہو گئے اور انہوں نے استعفیٰ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ دوران ملازمت بھی ان کا تعلیمی سفر جاری رہا۔ ہیومن رائٹس میں LLB کی ڈگری حاصل کر لی تھی تو 2008 میں انہوں نے بطور جج استعفیٰ دے دیا، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے 2 کام کیے۔ ایک تو یہ کہ مولانا فضل الرحمان کی جماعت میں شامل ہو گئے، اور دوسرا مزید تعلیم کے لیے بیرون ملک چلے گئے، جہاں انہوں نے انگلینڈ سے سائبر لا میں ماسٹر کیا، اور پھر یونیورسٹی میں انٹرنیشنل کمرشل میں اور کئی شارٹ کورسز کے بعد پاکستان آ کر وکالت کا پیشہ اختیار کیا۔ شیر افضل مروت کی ذاتی زندگی کے بارے میں بات کی گئی۔ ناظرین، 16 سال میں شیر افضل مروت نے 16 بندوں کو پھانسی کی سزا سنائی۔ تو ان کی ارینج میرج ہے، ان کی 2 بیٹیاں پیدا ہوئیں۔ جب شادی 6 سے 7 سال کے اندر ان کی نرینہ اولاد نہ ہوئی تو ان کی اہلیہ نے ان کو اجازت دے دی کہ اگر وہ چاہیں تو بیٹے کے لیے دوسرے شادی کر سکتے ہیں، لیکن شیر افضل مروت نے اسی لیے دوسری شادی نہیں کی کہ ان کے اہلیہ کو برا لگے گا، اور پھر پہلی بیوی سے ہی ان کا بیٹا پیدا ہو گیا۔ شیر افضل مروت نے PTI کے رہنما کے طور پر اپنی سرگرمیاں شروع کی تو انہوں نے اپنے خاندان کو برطانیہ شفٹ کر دیا تھا تاکہ ان کی سیاست کا ان کے خاندان پر کوئی اثر نہ پڑے۔ شیر افضل مروت کو یہ شکوہ ہے کہ 9 سال تک جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان نے ان کی صلاحیتوں کو کوئی قدر نہیں کی، لیکن ان کو یہی شکوہ عمران خان کے ساتھ بھی کرنا چاہیے، کیونکہ جب پاکستان میں تبدیلی کی ہوا چل رہی تھی تو انہوں نے مولانا فضل الرحمان کا ساتھ چھوڑ کر PTI جوائن کر لی تھی۔ ناظرین، اگر دیکھا جائے تو شیر افضل مروت کی PTI کے لیے بہت سی قربانیاں ہیں۔ جب کوئی بھی پورے پاکستان میں نہیں نکل رہا تھا تو شیر افضل مروت ہی وہ شخص تھا جس نے پورے پنجاب، پورے KPK کو ایک دفعہ پھر جگایا تھا، اور شیر افضل مروت کے بارے میں بہت سی باتیں کی جا رہی ہیں، لیکن عمران خان کو چاہیے کہ جب تک وہ ان افواہوں پر تحقیقات نہیں کر لیتے تو شیر افضل مروت کو پارٹی سے نہ نکالا جائے، کیونکہ وہ ایک بہادر اور نڈر انسان ہے۔ اگر آپ شیر افضل مروت کے فین ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجئے گا۔ شکریہ۔